अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका होस्ट एहसन गौरी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, फर्स्ट पॉलिटिकल ऑनलाइन जलसा जिसका निकाद पीटीआई करने जा रही है, ये जलसा क्या है? इस जलसे में पीटीआई के कौन कौन से अहम रहनुमा खिताब करेंगे जो मंजर आम पर हैं या मंजर आम से गायब हैं? कौन कौन इसमें शिरकत करेगा? इसमें शिरकत करने का क्या तरीकाकार होगा? किस तरह आप इस जलसे को ऑनलाइन देख सकते हैं? ये सारी तफसीलात हम आज के इस व्लॉग में आपको बताएंगे। दूसरी तरफ नाज़रीन, पीटीआई में फाइनली लतीफ खोसा साहब शामिल होने जा रहे हैं और शाहिद खाकान अब्बासी जो साबका वजीर आजम भी हैं, नून लीग में थे, जब उन्होंने ये फाइनली फैसला कर लिया है कि वो नून लीग को छोड़ रहे हैं। ऐसा क्यों है? किसने मजबूर किया कि वो अब नून लीग को छोड़ दें? ये सारी खबरें आप तक आगे जाके व्लॉग में मैं शेयर करूंगा। नाज़रीन, केपीके से पीटीआई का सुनामी होता होता अब बलूचिस्तान में दाखिल हो गया। आज बलूचिस्तान में जब एक बड़ी अहम वर्कर कन्वेंशन हुई तो उधर क्या मुनाजर थे, और शेख रशीद और इमरान खान के ताल्लुकात में जो दरार आई है उसका अब खुल के बर्मला जो है इजहार किया गया है। ये क्या है? ये सारी तफसीलात आज के इस व्लॉग में आपको बताएंगे। मेरे वो तमाम व्यूअर्स जिन्होंने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो आप अगर ये वर्चुअल ऑनलाइन जलसे की सारी तफसीलात देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो इसको लाइक और शेयर लाजमी कीजिएगा, और ये व्लॉग शुरू से आखिर तक देखिएगा ताकि आपको कल ऑनलाइन होने वाला सारा जलसा और इसके अहम निकात मैं आपके साथ शेयर कर सकूं। तो नाज़रीन, चलते हैं आज की अहम खबरों की तरफ। नाज़रीन, कल क्योंकि बाज़ाब्ता तौर पर सदर आसफ अली जरदारी साहब ने एक बड़ा अहम इंटरव्यू दिया था जिसमें उन्होंने लतीफ खोसा को कहा था कि वो पार्टी से फारग हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरवाजे उनके लिए बंद हो चुके हैं। उसके बाद लतीफ खोसा साहब ने कहा कि मैं भुट्टो और बेनजीर शहीद की सियासत के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में था, जब उनका विजन नहीं रहा तो फिर मेरा कोई इस्तेहकाक नहीं कि अब मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में रहूं। तो कल वो 2 से 3 बजे तक एक स्पेशल प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं जिसमें वो बाज़ाब्ता तौर पर पीटीआई ज्वाइन करेंगे और इमरान खान के विजन के साथ चलेंगे, क्योंकि अभी तक मुख्तलिफ मुकदमात में ना सिर्फ बानिए पीटीआई चेयरमैन इमरान खान के वो वकील हैं, बल्कि वो बुशरा बीबी के अहम केसेस में वकील है। तो ये एक बड़ी अहम एंट्री है पीटीआई में। और दूसरी तरफ नाज़रीन, जिस तरह इन हालात में भी जो पीटीआई को ज्वाइन कर रहे हैं, उसके बाद कोई बड़ी एक अहम शख्सियत शाहिद खाकान अब्बासी, जिस तरह आपने देखा कि नून लीग और नून लीग के मुख्तलिफ लीडर्स जो मरियम नवाज की वजह से पार्टी को छोड़ रहे हैं, उनमें चोरी निसार के बाद एक बड़ी अहम विकेट गिरने जा रही है नून लीग की, और वो है शाहिद खाकान अब्बासी। एक बड़े अहम तहफुजात थे उनको जो उन्होंने लंदन में भी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ डिस्कस किए, और उसके बाद जब नवाज शरीफ पाकिस्तान वापिस आए तो उन्होंने नवाज शरीफ का कोई इस्तकबाल नहीं किया, मिलने नहीं गए, और उसके बाद उन्होंने इलेक्शन ना लड़ने का भी ऐलान किया है, और उसके बाद उन्होंने अपने बेटे को नवाज शरीफ के खिलाफ इलेक्शन लड़ने के लिए जो है वो इंतखाबात में उतारने का फैसला किया है। अब आपको आज या कल इसका बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान मिल जाएगा कि शाहिद खाकान अब्बासी ने हमेशा के लिए नून लीग को खैर आबाद कह दिया। तो ये एक बड़ी जानदार खबर है और बड़ी हैरानकुन खबर है कि पीटीआई पर जवाल के बावजूद बड़ी अहम शख्सियात पीटीआई में शामिल हो रही हैं, और नून लीग इक्तदार में होने के बावजूद बहुत अहम शख्सियात जो है वो नून लीग को छोड़ के जा रही हैं। ऐसा क्यों है? ये बड़ा हैरानकुन है। कहीं नवाज शरीफ साहब का जो इम्तियाजी सलूक है, क्या इसकी बड़ी वजह ये तो नहीं
کہ نواز شریف صاحب جس طرح ان کے خاندان اپنے خاندان کے لوگوں کو ہی واپس لاتے ہیں، کیا اس کی وجہ یہ تو چیز نہیں؟ دوسری طرف ناظرین، جیسا کہ میں نے اپنے ابتدائیہ میں ڈسکس کیا تھا کہ کے پی کے سے اب جو پی ٹی آئی کا سونامی ہے وہ ہوتا ہوا اب بلوچستان میں داخل ہو گیا ہے، کیونکہ کے پی کے نے جس طرح عمران خان کے نعروں کا جواب دیا اور عمران خان کے نظریے پر لبیک کہا، یہ بڑی حیران کن اور اہم بات تھی۔ اور اس کے بعد یہ سونامی جو ہے یہ اب بلوچستان میں داخل ہو گیا ہے، کیونکہ جو لوگ ہیں وہ عمران خان کے نظریے پر کھڑے ہیں، بڑے پرسسٹ ہیں۔ اور آج جب بلوچستان کے ایک علاقے میں ورکر کنونشن تھی، جس طرح سٹیج کو اکھاڑا گیا، کرسیاں بھی انتظامیہ لے گئی، لیکن اس کے باوجود جو مناظر ہم نے دیکھے کہ لوگ نیچے زمین پر بیٹھ کے لوگوں نے جلسہ سنا، سٹیج بھی نہیں تھا، لیکن پھر بھی لوگ جو عمران خان کی کال پر جو ہے وہ جمع ہوئے، اور اس کے بعد جو پی ٹی آئی کا یہ ورکر کنونشن کامیاب رہا۔ شیر افضل مروت صاحب کو لاہور سے گرفتار کیا جاتا ہے، کیونکہ ڈر تھا کہ جس طرح کے پی کے میں عمران خان کو پذیرائی ملی، شیر افضل مروت بڑے مقبول تھے، کہیں اسی طرح کا نظام پنجاب میں بھی داخل نہ ہو جائے۔ اسی طرح آپ نے شیب شاہین صاحب کو بھی دیکھا کہ جس طرح انہیں بلوچستان لینڈ نہیں کرنے دیا۔ اس کے بعد ناظرین، عمران خان کے کیسز جو ہے 3 اہم کیسز ہیں، جس میں ایک ان کا توشہ خانہ نیب کیس ہے، جو اس سے پہلے جس میں عمران خان کو سزا ہوئی ناظرین، وہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ایک ہی کیس میں یہ 2 مختلف ڈپارٹمنٹ، یہ 2 مختلف ادارے اس کیس کو سن رہے ہیں۔ پہلے توشہ خانہ فوجداری کیس تھا، اب جو ہے توشہ خانہ نیب کیس ہے، لیکن یہ کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ کیس عدالت نہیں سنے گی، اس کو ریفیوز کر دے گی، کیونکہ ایک کیس میں ایک دفعہ ہی سزا ہوتی ہے، یہ نہیں ہوتا کہ ایک ہی کیس میں بار بار سزا ہو۔ اور ناظرین میں بتاتا چلوں، یہاں بھی توشہ خانہ جو نام لیا جا رہا ہے، نیب کو بھی فوجداری مقدمات میں وہی تحفظات ہے، گڑی چوری کا کیس یا وہ جس طرح معاملات آگے بڑھے تھے۔ اس کے بعد القادر ٹرسٹ اتنی تیزی سے آگے نہیں بڑھ رہا، کیونکہ اس میں جو مختلف کریکٹرز ہیں، مختلف کردار جو اس کیس میں اہمیت کے حامل ہیں، وہ نہ صرف پاکستان میں نہیں ہے بلکہ وہ کوئی تعاون بھی نہیں کر رہے، اس لیے یہ کیس سست روی کا شکار ہے، اتنی جلدی آگے نہیں بڑھ رہا۔ لیکن اس میں ایک کیس بڑی تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے، اور وہ ہے سائفر کیس۔ اور کہا یہ جا رہا ہے کہ جس طرح سائفر ٹرائل آگے بڑھ رہا ہے، اب جو سائفر کیس میں دوسری سماعت ضمانت کے لیے درخواست دائر کی گئی تھی سپریم کورٹ میں، اب اس کو 3 رکنی بینچ سننے جا رہا ہے، جسٹس اطہر معین اللہ، جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی اور جسٹس سردار مقصود صاحب۔ اور اگر عمران خان کو اس کیس میں بھی ضمانت نہیں ملتی سپریم کورٹ سے، تو پھر پی ٹی آئی کے لیے بڑی مشکلات ہوں گی، کیونکہ پی ٹی آئی نے اپنا جو فائنل ٹرمپ کارڈ تھا وہ کھیلا ہے کہ اگر ان کو عدالت کوئی ریلیف دیتی ہے تو وہ صرف ان کو پی ٹی آئی سے ریلیف مل سکتا ہے۔ جیسا کہ میں نے ڈسکس کیا تھا اپنے ابتدائی میں، جو آپ کو اب تک انتظار ہے کہ پی ٹی آئی کا جو آن لائن فرسٹ ورچوئل پولیٹیکل جلسہ ہے اس کو کس طرح جوائن کر سکتے ہیں، تو اس فرسٹ آن لائن پاور شو ورچوئل پولیٹیکل جلسے کو آپ کو جوائن کرنے کے لیے مختلف پلیٹ فارم جو سوشل میڈیا پر، جن میں ٹک ٹاک، جن میں ٹویٹر اور مختلف ایسے فیس بک اور یوٹیوب وغیرہ ایسے چینلز ہیں جن کا انعقاد جو ہے کل بڑے منظم طریقے سے کیا جائے گا، اور آپ کسی بھی پلیٹ فارم پر موجود ہو کر اس جلسے میں آن لائن شمولیت اختیار کر سکتے ہیں۔ دوسری بات ناظرین، اس کو ایک کامیاب جلسہ جو ہے وہ پی ٹی آئی اب تک قرار دے رہی ہے۔ پی ٹی آئی کا کہنا ہے کہ اس میں کچھ ایسے رہنما پی ٹی آئی کے بھی جو ہے وہ شامل ہوں گے جو ابھی تک منظر عام سے غائب ہے۔ اور ناظرین میں آپ کو ایک اور خبر بتاتا چلوں کہ مختلف پی ٹی آئی شخصیات جو ابھی تک منظر عام سے غائب تھی یا انہوں نے سیاست کو خیر آباد کہا، عمران خان کا کچھ سیاسی شخصیات کو پھر سے پی ٹی آئی میں شامل کرنے کا ایک گو ہیڈ دیا گیا ہے، اور اب ان کی طرف سے فیصلہ کیا جانا ہے کہ کیا وہ دوبارہ پی ٹی آئی کو جوائن کرتے ہیں یا نہیں۔ اور ناظرین شیخ رشید نے عمران خان کو پیغام بھیجا تھا کہ گو کہ میں نے سیاست سے اپنا رخ موڑ لیا ہے،
लेकिन फिर भी आप मेरे हलके से किसी अपने नुमाइंदा को खड़े ना कीजिएगा। लेकिन इमरान खान ने सख्ती से इस बात को डिनाई किया है और कहा है कि शेख रशीद के हलके में लाजमी हम पीटीआई के कैंडिडेट को खड़ा करेंगे और शेख रशीद को टफ टाइम देंगे। क्योंकि शेख रशीद साहब ने जब मुनीब फरूक साहब को इंटरव्यू दिया था तो बड़ा उसमें बीच बचाव करने की कोशिश की थी, लेकिन इमरान खान ने इस बात को सख्ती से जो है वो नोटिस लिया और शेख रशीद साहब के खिलाफ जो अपना कैंडिडेट खड़ा करने का फैसला किया है। अब नाज़रीन, जो फर्स्ट ऑनलाइन वर्चुअल पॉलिटिकल जलसा है, क्या यह कामयाब होता है या नहीं? और दूसरी अहम बात, इसमें बहुत बड़ी तादाद में यूथ शिरकत करने जा रही है। इस फर्स्ट पॉलिटिकल ऑनलाइन जलसे में पूरे तौर पर जो लोग हैं वो शिरकत करेंगे और लोगों का यह कहना है कि यह पीटीआई का एक बड़ा संगे मील है जिसमें वो भरपूर शिरकत करेंगे। अपने होस्ट एहसन गोरी को इजाजत दीजिएगा। अल्लाह हाफिज।